जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब है हमारे साथ, डिफेंस एनालिस्ट। सर थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। ये आप बताइएगा कि आपको लगता है कि ये जो मुलाकात है, एक तो इसकी इंपॉर्टेंस में बताइएगा, और ठीक है कि ज़ाहिर है जब ये शेड्यूल थी तब पाकिस्तान इंडिया और वो वाला तनाजुर था, लेकिन अभी बिल्कुल नई सिचुएशन डेवलप हो गई है। हाउएवर अब ये मुलाकात इस हवाले से भी रेलेवेंस है और हो सकता है कि यानी इसमें भी किसी किस्म का कोई किरदार पाकिस्तान अदा करे टूवर्ड्स पीस, या अमेरिका कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हो। आप इस लेंस से ही बताइएगा सर। जी वसीम बदावी साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट, और आसिफ साहब को मेरा बहुत सलाम। देखिए ऑफ कोर्स जब भी व्हाइट हाउस में कोई इनवाइट आएगी और प्रेसिडेंट ट्रंप किसी से मिलेंगे तो इट हैज दी रिपरकशंस, उसकी मुलाकात के इफेक्ट जरूर होते हैं। लेकिन आई थिंक पाकिस्तान की एक जो स्ट्रेटेजिक अपोजिशन हुई है, जो स्ट्रेटेजिक लेवल पे गया है आफ्टर द परफॉर्मेंस, पाकिस्तान एक परफॉर्मिंग कंट्री के तौर पे अपने जो कॉन्फ्लिक्ट को मैनेज जिस तरीके से किया स्मार्ट वे में, जिधर एक न्यूक्लियर ओवरहेड के नीचे एक स्पेस फॉर वॉर क्रिएट करने की कोशिश की जा रही थी, उसकी जो मैनेजमेंट की है पाकिस्तान ने थ्रू ऑल यूज ऑफ ऑल एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर, तो उसने स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस को बढ़ाया है जी। अब प्रेसिडेंट ट्रंप साहब के इलेक्शन से लेके व्हाइट हाउस जाने तक और इस एस्केलेशन से पहले तक पाकिस्तान वाज मिसिंग इन देयर स्टोरी जी। पाकिस्तान आपको किसी स्टोरी में नजर नहीं आया, लेकिन इसमें इवेंट ने एक इम्पोर्टेंट रोल अदा किया। और जो अफगानिस्तान की सिचुएशन है उसमें अब प्रेसिडेंट ट्रंप और वाशिंगटन समझता है कि पाकिस्तान एक की रोल अदा कर सकता है, दिस इज अ फोर्स व्हिच इज टू बी रेकन विद जी। तो पाकिस्तान ने अपनी डिफेंस से, अपने डिफेंस से, अपनी पोटेंशियल से, और जो अनबाउंडेड रिजॉल्व नेशन ने शो किया है उसने आपको मीनिंगफुल किया है। मैं अमेरिका में रहा हूँ बदामी साहब, मैंने सेंटकॉम में सवा दो साल काम किया है जनरल ऑस्टन के साथ। उस वक्त मैं सीनियर नेशनल रिप्रेजेंटेटिव था। एवरी मिनट ऑफ द प्रेसिडेंट एंड एवरी बिल ऑफ यूएस, एवरी डॉलर, यानी कि इट हैज अ मीनिंग जी। वो उसका मतलब होता है, वो उसको जाया नहीं करना चाहते, वो उसकी कोई ना कोई इम्पैक्ट जरूर होता है। तो इस मीटिंग के पीछे ऑफ कोर्स देखिए ईरान की जो सिचुएशन है, या जो इन्होंने वॉर गेम तो बहुत सारी चीजें की होती है, वो उसके ज़हन में जरूर होगा। हैविंग सेड दैट, लेकिन पाकिस्तान की जो ईरान के ऊपर पॉलिसी है वो एस्पायरेशन ऑफ पीपल को मद्देनजर रखते हुए हमने सिक्योरिटी काउंसिल में उसको रिफ्लेक्ट कर दिया। हम इसराइल को मानते ही नहीं। सही देखिए ना, वो अमेरिका का डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन थी, ये डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन है, ये इसराइल का मसला, इसराइल को हम मानते नहीं है। वो जो हमारी रेजोल्यूशन है वो रिफ्लेक्ट करती है कि पाकिस्तान का स्टैंड क्या है। एंड आई कैन टेल यू कॉन्फिडेंटली कि विद दिस फील्ड मार्शल, उनकी पर्सनैलिटी को जानते हुए, DGISI भी वहां पर मौजूद है, बेशक मिलिट्री लीडरशिप मौजूद है, बट दे आर रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान। ये याद रखिएगा, ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान की फौज कोई ऐसी चीज करके वहां पे आ जाए जो पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ हो। नेवर नेवर नेवर, मैं 3 दफा कह रहा हूँ। तो और इसमें इसराइल के कॉन्टेक्स्ट में इसराइल की यहाँ पे इजारादारी का कायम होने का मतलब यही है कि आपने एक और अफगानिस्तान अपने पड़ोस में बना ली है। पाकिस्तान कांट अफोर्ड दिस। वहां पे हमें एक गवर्नमेंट, वो जो भी है, वो पीपल ऑफ ईरान जो है वो उनकी गवर्नमेंट होनी चाहिए, वो चाहे रेडिकल है या आइडियोलॉजिकल बेसिस पे है या पॉलिटिकल बेसिस पे है या डेमोक्रेटिक, दिस इज देयर प्रॉब्लम। लेकिन बाहर से मुसल्लत की हुई हुकूमत पाकिस्तान के लिए बहुत खतरनाक होगी, और अमेरिका पाकिस्तान की सेंसिटिविटीज को जानता है। लेकिन ये इंडो पैसिफिक में जब रोल फेल हुआ है इंडिया का, तो उन्होंने कहा ये जिसको हमने वॉच डॉग बनाया था ये तो पेडिग्री के बजाय स्ट्रे डॉग निकला है जी, इसका तो जबरन सा मुझे कान गिरे हैं इसके। तो उसके बाद तो फिर वो रीअलाइनमेंट कर रहे हैं, अपनी चीजों की बेहतर कर रहे हैं। आई थिंक स्टेबलाइजेशन तब ही आएगी जब यहाँ पर बैलेंस होगा। तो स्ट्रेटेजिक मुलाकात है, पाकिस्तान को बहुत रिस्पेक्ट दी गई, और पाकिस्तान भी उनका शुक्रिया जरूर अदा करेगा कि जब कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट में अमेरिका ने एक रोल प्ले किया है, इंडिया के कहने पे जरूर किया, लेकिन प्ले किया, वो अवॉइड भी कर सकते थे, वो पाकिस्तान इस कॉन्फ्लिक्ट को थोड़ा सा चला भी सकते थे। तो आई थिंक इट इज अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी, वेरी इंसाइटफुल। थैंक यू सर। थोड़े पीरियड के लिए कब तक होगी इसका पूरा फायदा हमें उठाना होगा। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सो एयर मार्शल साहब, यही सवाल आपसे कि मतलब ये बहुत ओवर सिंप्लीफाइड भी होगा अगर कोई कहे कि जनाब देखें ना, अब ये एक तनाज़ा चल रहा है, ऐसे में ये वो तो बहुत कुछ हमसे मांग जनाब ये करें इनके खिलाफ, और फिर तो करना पड़ेगा, या नहीं करेंगे तो यूं हो जाएगा, करेंगे तो यूं हो जाएगा। ये बहुत एक ओवर सिंप्लीफाइड एनालिसिस होगा इस सिचुएशन का, या ये बिल्कुल मुमकिन है?
یہ دیکھیں ابھی اس سٹیج پہ میرا خیال میں کسی چیز کا بھی کہنا جو ہے وہ تھوڑا پری میچور ہوگا، اور میں سمجھتا ہوں کہ تمام طرح کے جتنے بھی ٹاپکس ابھی چل رہے ہیں، جس میں آف کورس پاکستان کا جو ہندوستان کے ساتھ مارکا ہوا اس کا ذکر ہوگا، چین کا جو انفلوئنس بڑھتا جا رہا ہے ریجن میں اس کا ذکر ہوگا، اور یہ جو ایران والا ابھی سلسلہ چل رہا ہے اس کا تو ڈیفینیٹلی ذکر ہوگا، بیکاز دیکھیں اسرائیل نے جو ایک گارنٹی دی تھی امریکہ کو وہ یہ تھی کہ ہم جب سکسیسو سٹرائکس کریں گے تو ایران جو ہے وہ اپنی نیز پہ آ جائے گا اور بڑی جلدی یہ معاملہ حل ہو جائے گا، اور دونوں آبجیکٹیوز جو ہیں ہمارے کہ ہم نیوکلیئر کا رول بیک کر دیں گے اور رجیم چینج اپرائزنگ بھی ہوگی انٹرنلی، وہ چیز نہیں ہو سکی۔ تو اسرائیل نے اب امریکہ سے کہا ہے کہ آپ اندر آئیں اور آ کے یہ معاملات کو حل کریں۔ تو امریکہ نے اپنی آپشنز کو جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کنسیڈر کر رہا ہے، تو اس نے ایک ریجنل کنٹریز سے ڈیفینیٹلی ایک پلس دیکھنی ہے، ان سے ویوز لینے ہیں، ان سے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا فیوچر میں اس کو معاملے کو کس طرح سے حل کیا جائے، اور پاکستان بینگ این امیجیٹ نیبر کہ جس میں بہت سارا اسپل اوور آ سکتا ہے، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ مینیجیبل اور ان مینیجیبل بھی ہو سکتی ہیں ایز اے ریزلٹ آف دس کانفلکٹ۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں دا موسٹ اپروپریٹ پرسن جو ہے وہ اس وقت میرا خیال میں فیلڈ مارشل صاحب از دا ون ہو شوڈ بی ایبل ٹو پوزیشن ہماری بتا سکیں، اور یہ بھی انہیں باور کر سکیں کہ آگے جو فیوچر نظر آتا ہے ان کیس آف اینی آف دا پاورز، یعنی کہ اگر اسرائیل کا انفلوئنس آتا ہے یا ایران کی رجیم رہتی ہے تو اس کے کیا محرکات ہو سکتے ہیں، یہ تمام ٹاپکس میرا خیال میں اس میں ڈسکشن میں آئیں گے۔ ہمارا ریلیشن شپ موسٹ آف دا ٹائم جو پریزیڈنٹ آف امریکنز بھی کہتے رہے ہیں امریکہ کے ساتھ ٹرانزٹری رہا ہے، اور پریویسلی اگر دیکھا جائے ہسٹوریکلی انہوں نے ہمیں استعمال بھی کیا ہے، اور ایٹ ٹائمز ہمیں اسٹریٹجک ایڈوانٹیجز بھی ہوئی ہیں کئی چیزوں میں، اگر آپ نیوکلیئر پروگرام کے لحاظ سے دیکھیں اور باقی کچھ اور سیکیورٹی ڈیفنسز کے لحاظ سے دیکھیں جو ہمیں سیٹوں اور سینٹوں کے لحاظ سے ملے، جس سے ہمارا ڈیفنس ایک مطلب مضبوط ہوا۔ تو یہ ڈیفینیٹلی لیڈرشپ جو ہے وہ دیکھے گی ان تمام عوامل کو اور اس کے مطابق آگے چلے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا موقع ہے، اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور ایک ریلیونس جو ہے ڈیفینیٹلی ہماری جو ہے ایک ورلڈ کے جو ایک میپ پہ نظر آنی شروع ہوئی ہے، اسپیشلی مارکہ حق کے بعد۔ سو ٹورڈز دین آصف صاحب، اس کا ایک یہ زاویہ بھی ہے بہرحال کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اس حالیہ تنازع میں سب سے اہم ملاقات یوں ہو سکتی ہے کہ ٹھیک ہے وہ G7 بھی گئے، لیکن وہاں تو ظاہر ہے جو ممالک گئے ان کے ساتھ وہ بیٹھ کے اس معاملے کی حمایت ضرور لے سکتے ہیں، لیکن ان میں سے کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس کا ایران پر اثر و رسوخ یا چلے ایران سے جس کا تعلق ہو اچھا۔ یہاں وہ ابھی ایک ایسے ملک کے ساتھ بیٹھے ہیں کہ جس کا امریکہ سے تعلق تو اچھا ہے ہی، ایران سے بھی تعلق بہت اچھا ہے، اور ریسنٹ سٹیٹمنٹس تو بہت ہی اچھی ہیں، دونوں طرف سے بہت ہی اچھے الفاظ کا تبادلہ ہوا ہے اس اسرائیل ایران جنگ کے بعد بھی، اور اس سے پہلے بھی غزہ کے معاملے پر بھی، بلکہ ابھی عاصم منیر صاحب تو تھوڑے دن پہلے موجود تھے ایران میں۔ تو بہرحال اگر کہیں نہ کہیں کوئی سینٹی پریویل کر رہا ہے تو اس لحاظ سے اچھی اپورچونٹی ہے کہ اگر کوئی راستہ نکالنا ہو کہ جہاں فیس سیونگ بھی مل جائے اور معاملہ ذرا آگے نکلنا ہو، تو یہ ایک بہت ریلیونٹ ملاقات ہو سکتی ہے۔ جی بالکل ہے، اس میں ایگری کرتا ہوں، کیونکہ ایران کو اگر آپ کو یاد ہو جب انڈیا پاکستان کا اسپیٹ چل رہا تھا تو ایران کے وزیر خارجہ پاکستان تشریف لائے، انڈیا گئے، انہوں نے میڈیشن کی آفر کی تھی۔ تو اسی طرح یہ امکانات رہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے ایران اور واشنگٹن کے درمیان میڈیشن کروا سکتا ہے اس میں، اور یہ میرے خیال میں ایران کا اعتماد بھی ہوگا پاکستان پر۔ انہوں نے پاکستان نے مثلا ایران اور سعودیہ کے درمیان میڈیشن کی کوشش کی تھی حوثی مسئلے پہ، تو اس میں ایران نے فوراً ایکسیپٹ کر لیا تھا۔ تو اس لیے میرے خیال میں یہ امکانات اس کے موجود ہیں، اور پھر پاکستان نے اپنا ایک جو مقام بنایا ہے جو ریسنٹ واقعات ہم سب کے نظر میں ہیں، تو اس نے یقیناً ایک پازیٹیو امیج پاکستان کا کھڑا کیا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ سو لیٹس سی، اب تو ظاہر تفصیلات آئیں گی، کچھ منظر عام پر آئیں گی، کچھ سینسیٹیوٹیز کے نہیں بھی آئیں گی، لیکن اس کے جو آنے والے دنوں میں ایکشن ہوں گے اس سے پتہ لگ جائے گا کہ اس ملاقات سے کیا نکلا ہے۔ زندگی صحت تو کل ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔